बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की ऑनलाइन क्लास में हम जमात दहम की नज़्म नात, जिसके शायर का नाम एहसान दानिश है, नज़्म की बुलंद ख़ानी के साथ साथ शायर का तारुफ पढ़ेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, एहसान दानिश 1914 में पैदा हुए और 1982 में वफात पाई। इस नज़्म को पढ़ने का मकसद उर्दू शायरी की सिन्फ यानी उर्दू शायरी की किस्म। ज़ाहिर है बेटा, शायरी में बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं, नात, नज़्म, गज़ल, मरसिया, कसीदा वगैरह वगैरह, रुबाई, किताब। तो उर्दू शायरी में जो नात, सिन्फ़े नात यानी नात शायरी की जो किस्म नात है, उसके मुतालिक जानना कि नात किसे कहते हैं। इसके अलावा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करना और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के लिए जो खिदमात अंजाम दी, वैसे तो हम जितना भी खराज तहसीन पेश करें, जितनी भी तारीफ़ व तौसीफ़ करें, हम हक अदा नहीं कर सकते। लेकिन इसमें एक छोटी सी कोशिश है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमात को, उनकी सिफ़ात को खराज तहसीन पेश करने की, और उर्दू अदब में नात गोई की रवायत से आगही के बारे में हम पढ़ेंगे। जी तो स्टूडेंट, सबसे पहले शायर एहसान दानिश का तारुफ। उनका दौर 1914 से 1982 तक है। एहसानुल हक नाम और दानिश तखल्लुस था। इसमें इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो आप अंडरलाइन करते जाएं कि एहसान दानिश का तखल्लुस क्या था। दानिश जो था वो इनका तखल्लुस था, एहसान जो था वो नाम था और दानिश तखल्लुस। वैसे भी तखल्लुस के ऊपर ये एक निशान होता है। एहसान दानिश के कलमी नाम से मशहूर हुए, यानी एहसान दानिश के कलमी नाम से मशहूर हुए। कांधला ज़िला मुजफ्फरनगर, जिसे कि यूपी भी कहा जाता है, में पैदा हुए। कांधला, दोबारा रीडिंग इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको प्रोनाउंसिएशन में मुश्किल ना हो। कांधला ज़िला मुजफ्फरगढ़, यूपी में पैदा हुए, यानी कांधला जिसका ज़िला मुजफ्फरनगर था, जिसे यूपी भी कहा जाता है, में पैदा हुए। वालिद की माली हालत नागुफ्ता बे थी। नागुफ्ता बे का मतलब है वालिद के माली हालात बहुत ख़राब थे। अरबी और फ़ारसी हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से पढ़ी। अभी आपको ये याद होना चाहिए कि एहसान दानिश ने कौन सी दो ज़ुबानों पर उनको अबूर हासिल था, या उर्दू के अलावा उनको और कौन सी दो ज़ुबानें आती थी, या उन्होंने कौन सी दो ज़ुबानों को सीखा। तो वो अरबी और फ़ारसी थी, और अरबी और फ़ारसी में उनके उस्ताद कौन थे? हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा। स्कूल में सिर्फ चंद जमातें पढ़ सके और गुर्बत की वजह से तालीम का सिलसिला मुनक़ता करना पड़ा। अभी आगे आप पढ़ेंगे बेटा, इनके मुतालिक जो एक ख़ास सवाल किया जाता है कि मज़दूर शायर किसे कहा जाता है, तो उसमें एहसान दानिश का नाम आता है। एहसान दानिश को मज़दूर शायर भी कहा जाता है। जब भी आपसे ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा जाए तो फ़ौरन आपके जहन में एहसान दानिश का नाम क्लिक करना चाहिए। इन्होंने नसर भी लिखी और नज़्म में भी लिखा। तो आप जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं कि वालिद के माली हालात ख़राब होने की वजह से वो स्कूल में सिर्फ चंद जमातें पढ़ सके और गुर्बत की वजह से तालीम का सिलसिला मुनक़ता करना पड़ा, यानी छोड़ना पड़ा। बचपन ही से मेहनत मजदूरी करने लगे। मजदूरी करने लाहौर आए तो ईंटें ढोई, मामारी की। अब मजदूरी करने वो कहाँ आए? लाहौर। जब लाहौर आए तो ईंटें ढोई, मामारी की, इमारतें तामीर यानी करने का काम, चौकीदारी करते रहे, चपरासी और माली भी रहे। अब आप देखें कि वो कितने छोटे छोटे, यानी वैसे तो कोई काम भी छोटा नहीं होता, छोटे से मुराद ये है कि कितनी सख्त मेहनत का काम उन्होंने किया कि ईंटें ढोई, जैसे कि मजदूर ईंटें ढोते हैं, मामारी की, इमारत की तामीर, जैसे जिसको आप मिस्त्री का काम कहते हैं। इसके अलावा चौकीदारी की, चपरासी रहे और माली भी रहे। इस दौरान में लाइब्रेरियों में भी जाते रहे और मुतालिया जारी रखा। अब आप ज़ाहिर है कि देखें कि अगर वो बिल्कुल ना पढ़ते तो कैसे, मतलब ज़ाहिर है जो एक बुक रीडिंग करने वाला होता है उसी की वोकैबुलरी इतनी ज़्यादा होती है,
کہ اس کو لکھنے پر عبور حاصل ہوتا ہے۔ تو پڑھنے کا شوق تو چاہے ظاہر ہے ان کو بہت زیادہ تھا، لہٰذا یہ جو ہے اپنی محنت مزدوری کے ساتھ ساتھ اپنے شوق کی وجہ سے لائبریریوں میں بھی جاتے تھے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا ریڈنگ کا مطالعے کا سلسلہ جاری رکھا۔ موضوع طبع تھے، یعنی ان کی طبیعت جو تھی وہ شعر لکھنے کے لیے موضوع تھی، مناسب تھی، یعنی ان کو شعر گوئی سے دلچسپی تھی، تعلیم سے جو ہے ان کو لگاؤ تھا، شعر گوئی کا شوق بھی تھا، شعر گوئی یعنی شعر کہنے کا شوق بھی تھا، گویا کا مطلب ہوتا ہے بولنا، تو شعر کہنے کا شوق بھی تھا۔ قاضی محمد ذکی کی صحبت ملی، یعنی قاضی محمد ذکی کے ساتھ رہنے کا موقع ملا تو شعر کہنے لگے۔ جی تو اسٹوڈنٹس، احسان دانش کے بارے میں آپ کی بک میں جو نیکسٹ پیراگراف ہے وہ احسان دانش کے اسلوب بیان کے بارے میں ہے۔ یہ کویسچن شارٹ آنسر کویسچن میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ احسان دانش کے اسلوب بیان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ احسان دانش قادر الکلام شاعر تھے، ان کی شاعری مشرقی اقدار کی آئینہ دار ہے۔ مشرقی اقدار یعنی مشرقی روایات کی آئینہ دار ہے۔ انہیں غزل اور نظم دونوں پر یکساں قدرت حاصل تھی، مگر ان کی وجہ شہرت ان کی نظمیں ہیں، یعنی غزل اور نظم دونوں پر ایک جیسی قدرت رکھتے تھے، ایک جیسا کمال حاصل تھا ان کو، لیکن ان کی زیادہ شہرت جو ہے، ان کی زیادہ شہرت کا باعث جو ہے وہ ان کی نظمیں ہیں۔ ان کی نظموں میں جہاں عام آدمی کے دکھوں کا اظہار ملتا ہے، وہاں قدرتی مناظر کی عمدہ تصویر کشی کی گئی ہے۔ یعنی ان کی نظموں میں زیادہ تر تو عام، چونکہ وہ خود ایک عام انسان تھے، محنت کش لوگ کے بارے میں زیادہ جانتے تھے، لہٰذا زیادہ تر ان کی نظموں میں عام آدمی کے دکھوں کا اظہار ملتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی جو نیچر ہے یعنی قدرتی مناظر کی عمدہ تصویر کشی کی گئی ہے۔ انہیں مزدور شاعر کہا جاتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں ہی بتایا، یہ پوائنٹ آپ نے بالکل بھی نہیں بھولنا۔ آخر میں تصانیف کے بارے میں، ان کی تصانیف میں حدیث زندگی، درد زندگی، نوائے کارگر، آتش خاموش، گورستان، زخم و مرہم اور شیرازہ شامل ہیں۔ تو یہ بھی شارٹ آنسر کویسچن میں جو ہے وہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ احسان دانش کی تصانیف کے بارے میں لکھیں، تو کم از کم 5 تصانیف کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ حدیث زندگی، درد زندگی، نوائے کارگر، آتش خاموش، گورستان، زخم و مرہم اور شیرازہ شامل ہے۔ ان کی آپ بیتی جہان دانش بہت مقبول ہوئی، اور یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، بظاہر تو یہ مطلب اینڈ پہ دیا گیا ہے، تو جو ہے دانش کی آپ بیتی کس نام سے مشہور ہوئی، تو یہاں پر ان کی ایک ہی آپ بیتی کا ذکر ہے، جہان دانش۔ جی تو اسٹوڈنٹس، نعت کی ریڈنگ سے پہلے لفظ نعت کی وضاحت۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، نعت سے مراد شعری انداز میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرنا ہے۔ نعت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات، ان کے کردار اور خد و خال کی تعریف بیان کی جاتی ہے، اور اردو ادب میں نعت کی ابتدا محسن کاکوری نے کی۔ دوبارہ سے، اردو ادب میں نعت کی ابتدا محسن کاکوری نے کی۔ اب ماشاءاللہ سے بیٹا آپ بڑی کلاسز کے اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کو یہ ساری باتیں معلوم ہونی چاہیے۔ دو عالم کا امدادگار آ گیا ہے۔ دو عالم یعنی دونوں عالم، آج ہم صرف ریڈنگ ہی کریں گے۔ دو عالم کا امدادگار آ گیا ہے، امین آ گیا، غم گسار آ گیا ہے۔ غریبوں کی جاں کو، یتیموں کے دل کو، سکون ہو گیا ہے، قرار آ گیا ہے۔ اصول محبت ہے پیغام جس کا، وہ محبوب پروردگار آ گیا ہے۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، یقین ہو گیا، اعتبار آ گیا ہے۔ بجھے گا نہ جس کا چراغ محبت،
वो पैगंबर ज़ी वकार आ गया है, ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक, ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक, कि एक खिज़रे सदे रह गुजार आ गया है। और ये नात जो है ये इंतखाबे नात जिल्द पंजम मुअल्लफ अब्दुल गफूर कमर। जी तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने नात के शायर एहसान दानिश के तारुफ के साथ साथ नात की रीडिंग की। उम्मीद है आप बच्चों को आज के लेक्चर की अच्छे से समझ आ गई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।